उद्दीन टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं मोहसिन रज़ा और आज मैं आपको चौधरी इलियास जट बंदेशा अलमारूफ इलियासा चौटिया के भतीजे चौधरी अब्दुल रहमान बंदेशा की मुकम्मल कहानी सुनाने वाला हूं। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और नए आने वाले दोस्त हमारे चैनल उद्दीन टीवी को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब्दुल रहमान बंदेशा के दादा चौधरी बशीर साहब एक बारोब और बाहया शख्सियत के मालिक थे, जो इंडिया से हिजरत करके फैसलाबाद के नवाही गांव गोजरा में आए। अल्लाह ने बशीर साहब को 4 बेटों से नवाजा था, जिनमें चौधरी इलियास जट, चौधरी सईद जट, चौधरी नईम जट और चौधरी आजम जट शामिल हैं। चौधरी अब्दुल रहमान बंदेशा के दोनों चचा और वालिद सईद जट साहब वड़ाइच ग्रुप और लक ग्रुप से दुश्मनी में मारे गए। चौधरी अब्दुल रहमान बंदेशा के दोनों चचा आजम जट और नईम जट अभी कंवारे थे, जबकि सईद जट बंदेशा के 3 बच्चे थे, जिनमें 2 बेटियां सिदरा सईद बंदेशा और मुकद्दस सईद बंदेशा और बेटा अब्दुल रहमान बंदेशा शामिल हैं। जबकि अब्दुल रहमान बंदेशा के ताया इलियास जट बंदेशा की सिर्फ बेटियां थीं। चौधरी इलियास जट बंदेशा बेनज़ीर दौर में रुकने असम्बली बने और बाद में जब मुशर्रफ ने कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ने की बीए तालीम ज़रूरी कर दी, तो फिर चौधरी इलियास ने अपनी बेटी को इलेक्शन लड़वाने का फ़ैसला किया और फिर खुद ही अपना फ़ैसला तब्दील करके अपने दामाद डॉक्टर निसार को इलेक्शन लड़वाने का फ़ैसला किया। इस दौरान चौधरी अब्दुल रहमान बंदेशा अलमारूफ मान बाई अपने ननियाल अपनी वालिदा के ज़ेरे साया परवरिश पा रहा था। मान की यूनिवर्सिटी के दोस्त बताते हैं कि मान एक दलेर, बहादुर, नडर और बाहया शख्सियत का मालिक था। इधर इलेक्शन हुए तो डॉक्टर निसार कौमी असम्बली का मेंबर बन गया। फिर कुछ ही अरसा बाद खानदानी रंजिश की बिना पर चौधरी इलियास जट बंदेशा ने अपने जानशीन चौधरी अब्दुल रहमान बंदेशा अलमारूफ मान बाई को अपने पास बुलवा लिया। हर वक्त अपने ज़ेरे साया रखा और हर सियासी और समाजी शख्सियत से मुतारिफ करवाते कि ये मेरे भाई सईद का बेटा और मेरा लखते जिगर और जानशीन है। ये बंदेशा फैमिली का वाहिद इकलौता चश्मो चिराग था। चौधरी इलियास जट अक्टूबर 2015 में शदीद अलील हो गए, जिस वजह से उन्हें लाहौर के निजी अस्पताल में दाखिल करवा दिया गया, जहां वो कई रोज दाखिल रहने के बाद 23 अक्टूबर 2015 को इंतकाल कर गए। चौधरी इलियास जट की वफात के बाद दस्तूर के मुताबिक जानशीनी और बंदेशा फैमिली की पगड़ी अब्दुल रहमान बंदेशा के सर इलाका के मुअज़्ज़िज़ीन ने रख दी, जो अब्दुल रहमान बंदेशा ने दानिशमंदी का सबूत देते हुए घर जमाई डॉक्टर निसार के सर पर रख दी। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया, अब्दुल रहमान बंदेशा की खानदानी रंजिश बढ़ती गई। फिर आखिरकार चौधरी अब्दुल रहमान बंदेशा ने खुद इलेक्शन लड़ने का फैसला किया और इलेक्शन की तैयारी शुरू कर दी। अब्दुल रहमान बंदेशा ने अपना डेरा और घर 66 चक में अलग कर लिया। इलेक्शन गुजर गए, ना अब्दुल रहमान जीता और ना ही डॉक्टर निसार जीत पाया। कहा जाता है कि अब्दुल रहमान के कत्ल करने की पहली साजिश शाहकोट में किसी डेरे पर हुई, जिसमें महबूब गुज्जर और उसका भाई और चंद मफरूर मुलजिम और एक और शख्स शामिल था, जिसका मैं नाम नहीं लेना चाहता। इसमें एक इश्तिहारी मुजरिम साईं, जिसकी अब्दुल रहमान सुलह करवा रहा था, उसने सारी साजिश अब्दुल रहमान को बता दी। 2 दिन बाद ही एक बंदे ने आकर मान भाई को बताया कि महबूब गुज्जर अपने भाई के साथ फलां जगह पर खड़ा है। मान भाई ने जब ये सुना तो उसी वक्त गाड़ी निकाली और महबूब गुज्जर से पूछने निकला कि मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, तुम मुझे क्यों मारना चाहते हो? तो गनमैनों और दोस्तों ने साथ जाने पर इसरार किया, तो मान ने यह कहकर मना कर दिया कि वो तो अपने हैं और मैं कौन सा लड़ने जा रहा हूं, बस कोई उनको मेरे खिलाफ भड़का रहा है, वो गलत फहमी दूर करनी है। अब्दुल रहमान बंदेशा दोस्तों की जिद पर सिर्फ एक गनमैन साथ लेकर रवाना हो गया
مگر مان نہیں جانتا تھا کہ وہ وہاں پلاننگ کے ساتھ کھڑے تھے۔ محبوب گجر کو مقبر کی کال آتی ہے تو ساتھ ہی محبوب گجر تھڑا مارنے نکل پڑا اور اپنی مطلوبہ جگہ پر پہنچ گیا۔ تھوڑی دیر بعد ہی عبد الرحمن کی گاڑی اس جگہ پہنچ گئی۔ عبد الرحمن بندیشا کے ساتھ اس وقت اس کا ایک دوست بلال چیمہ اور گن مین وارث مسیح تھا۔ عبد الرحمن نے ان دونوں کو گاڑی سے نیچے نہ اترنے کا کہہ کر اکیلا خالی ہاتھ محبوب گجر کی طرف جانے کا فیصلہ کیا۔ جب عبد الرحمن بندیشا اکیلا ہی محبوب گجر کی جانب چل پڑا تو محبوب گجر کے بھائی نے آؤ دیکھا نہ تاؤ اور عبد الرحمن بندیشا پر گولیوں کی بوچھاڑ کر دی۔ مان لڑکھڑا گیا۔ اتنے میں بلال چیمہ اور وارث مسیح نے جوابی فائرنگ کر دی، جس میں محبوب گجر اور اس کا بھائی اور ساتھ ایک اشتہاری مجرم جو قتل اور ڈکیتیوں میں پولیس کو مطلوب تھا کہ مارے گئے، اور عبد الرحمن خود چل کر گاڑی میں بیٹھا اور ڈرائیور کو شیخو پورہ کی جانب جانے کا کہا، کیونکہ عبد الرحمن جانتا تھا کہ اس کے دشمن اس کا یہاں علاج نہیں ہونے دیں گے، مگر قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ اس حملہ میں عبد الرحمن بندیشا کے ایک گولی ٹانگ میں لگی اور دوسری پیٹ میں۔ شیخو پورہ پہنچنے سے پہلے ہی عبد الرحمن بندیشا کا بہت زیادہ خون بہہ چکا تھا، جس کی تاب نہ لاتے ہوئے یہ شیر ببر زندگی کی بازی ہار گیا۔ بندیشا فیملی کا آخری چشم و چراغ بھی اس دشمنی نے گل کر دیا۔ بہنوں کا بھائی چھین لیا، ماں کا بیٹا مار دیا، ایک خاندان کا وارث چھین لیا۔ نہ آسمان گرا نہ زمین پھٹی، بس ایک سرخ طوفان آیا اور بشیر جٹ بندیشا کے خاندان کے آخری وارث کو بہا کر لے گیا۔ مرحوم کا جنازہ ایسا تھا کہ کوئی جلوس ہو، ہر کوئی رو رہا تھا، ہر آنکھ اشک بار تھی، اور جو دور تھے وہ غم اور سکتے میں تھے۔ کہا جاتا ہے کہ اب عبد الرحمن بندیشا کے قریبی دوستوں کو بھی مروایا جا رہا ہے، جن میں مان کا سب سے قریبی دوست بلال چیمہ شامل ہے، جس نے عبد الرحمن پر فائرنگ کے بعد جوابی فائرنگ اس بہادر کو بھی قتل کروا دیا گیا ہے۔ چودھری عبد الرحمن کے بعد اب یہ بیڑا مرحوم کی بہن سدرا سعید نے اپنے سر اٹھایا ہے۔ اللہ پاک میری اس بہن کو سرخرو کرے اور عزت دے، اور تمام بندیشا فیملی کے مرحومین کو جنت الفردوس میں جگہ دے۔ اس گھر کی نسل میں سے ایک بھی فرد اس دنیا میں نہیں رہا۔ ہمارے چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل اردو انفو ٹی وی کو سبسکرائب کر کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو پریس کر کے آل نوٹیفیکیشنز آن کر لیجئے، تاکہ اس قسم کی ہر نئی آنے والی ویڈیو بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔ اپنے دوست محسن رضا کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو۔ اللہ نگہبان۔